नाजरीन आदाब। मौर्रखा 26 नवंबर 2023 मुताबिक 11 जमादिल अव्वल 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। वज़ीर आज़म ने तेलंगाना के महेश्वरम हलके में रैली से खिताब में कहा कि हर वोट जो कांग्रेस को दिया जाएगा उससे BRS मुस्तहकम होगी। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि कांग्रेस और BRS दोनों ने इलाके की तरक्की को नज़रअंदाज किया है। बीजेपी ही अवाम के मफादात के लिए काम कर सकती है। उन्होंने इयादा किया कि बीजेपी BC हलके से इंसाफ को यकीनी बनाएगी। वज़ीर आज़म मोदी ने असम्बली इंतखाबात से आइन पहले तेलंगाना में बीजेपी उम्मीदवारों की हिमायत में आखिरी मरहले की मुहिम का आगाज़ किया और कहा कि बीजेपी अपने हर वादे की पाबंद रहेगी और जो भी यकीन दहानी करवाई गई है उसको पूरा करेगी। उत्तर प्रदेश असम्बली का सरमाई इजलास 28 नवंबर से शुरू होने वाला है। 66 बरस के बाद योगी हुकूमत के तहत असम्बली का इजलास नए कवानीन के साथ मुनक़िद होगा। इसके तहत अब कायदीन को ऐवान में मोबाइल फ़ोन ले जाने की इजाज़त नहीं होगी। इसके अलावा इजलास के दौरान ऐवान में झंडे और बैनर ले जाने पर भी पाबंदी रहेगी। साथ ही योगी हुकूमत के दौरान ख़वातीन की ताकत को तरजीह देने की करारदाद का असर ऐवान में भी नजर आएगा। इजलास के दौरान ख़वातीन अरकान को तकरीर करने में खुसूसी तरजीह दी जाएगी। असेंबली से मौसूला इत्तला के मुताबिक मंगल से शुरू होने वाले यूपी असेंबली के सरमाई इजलास के पहले दिन ऐवान के मौजूदा और साबिक अरकान के इंतकाल पर ताज़ियत का इजहार किया जाएगा। इसके साथ ही 29 नवंबर को पहली शशमाही में ऐवान में रस्मी तौर पर काम अंजाम दिया जाएगा। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज बंगलुरु में देसी साख्त के तैयार करदा तेजस ट्विन सीट लाइट कॉम्बैट फाइटर तैयारे में उड़ान भरी। ये एक तारीखी लम्हा था। इस क्राफ्ट में 30 मिनट के चक्कर के दौरान वज़ीर आज़म ने लड़ाका तैयारे तेजस की सलाहियतों का मुशाहिदा किया। यह पहला मौका है जब किसी हिंदुस्तानी वज़ीर आज़म ने किसी लड़ाका तैयारे में परवाज भरी है। वज़ीर आज़म ने उड़ान भरने के अपने तजुर्बे को यादगार करार दिया और जदीद तरीन लड़ाका तैयारे की डिजाइनिंग डेवलपमेंट से वाबस्ता साइंसदानों, इंजीनियरों और फ्लाइट टेस्ट के अमले की तारीफ की। उन्होंने हिंदुस्तानी इंजीनियर्स और साइंसदानों की सलाहियतों पर फख्र का इजहार किया। ये पहला मौका है कि जब एक देसी जुड़वां सीट फाइटर हिंदुस्तान में डिजाइन और तैयार किया गया है। दिल्ली की खातून टीवी सहाफ़ी सौम्या विश्वनाथन कत्ल मामले में दिल्ली के साकेत कोर्ट ने 25 नवंबर को 4 मुलजिमीन को उम्र कैद की सजा सुनाई और 5वें मुलजिम अजय सेठी को 3 साल की सजा सुनाई। उम्र कैद की सजा पाने वालों में मुलजिम रवि कपूर, अमित शुक्ला, बलजीत मलिक और अजय कुमार उर्फ अजय शामिल हैं। अदालत ने 5 मुलजिमीन पर 1,25,000 का जुर्माना भी लगाया है। वाज़ेह है कि ज़ैली अदालत ने अजय सेठी को कत्ल का कसूरवार नहीं माना। अदालत ने अजय सेठी को ताजीरात हिंद की दफा 411 के तहत कसूरवार ठहराया। उसके बाद हफ्ते के रोज अदालत ने सजा का ऐलान किया तो इस कत्ल मामले के 5वें मुलजिम अजय सेठी के लिए 3 साल की सजा मुकर्रर की गई। केरला की कोची यूनिवर्सिटी में हफ्ते के रोज एक तकरीब के दौरान अचानक भगदड़ मच गई। भगदड़ की वजह से 4 तलबा की मौत भी हो गई और कई दर्जन तलबा जख्मी भी हुए हैं। रियासत के वजीर सेहत वीना जाज ने इस हादसे की तस्दीक की है। उन्होंने कहा कि यह हादसा यूनिवर्सिटी की सालाना तकरीब के दौरान हुआ। मीडिया को उन्होंने बताया कि कलामेरी मेडिकल कॉलेज में 4 लोगों की लाशें मिली हैं। मीडिया रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि हादसे के वक्त गुलकारा वेंकटा गांधी अपना परफॉर्मेंस पेश कर रही थी। भगदड़ उस वक्त शुरू हुई कि जब अचानक बारिश शुरू हो गई। उन्होंने कहा कि यह कंसर्ट जुमे के रोज शुरू हुआ था। आज भी कई प्रोग्राम होने थे। आज मौसीकी का प्रोग्राम चल रहा था कि जब भगदड़ मच गई। उत्तर प्रदेश के नायब वजीर आला केशव प्रसाद मौर्य ने आज इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में रियासती देही रोजी रोटी मिशन के तहत सेल्फ हेल्प ग्रुप्स के मेगा बैंक क्रेडिट लिंकेज वर्कशॉप का इफ्तिताह किया। इस मौके पर 500 करोड़ रुपए के नकद क्रेडिट लिंकेज रकम फराहम की गई। वर्कशॉप से खिताब करते हुए नायब वजीर आला ने ग्रुपों की बहनों में न सिर्फ नया जोश और नई तवानाई पैदा की बल्कि उनमें आगे बढ़ने और काम करने का जज्बा भी पैदा किया। उन्होंने कहा कि अगर खवातीन काबिल और बाअख्तियार बने तो मुल्क दुनिया भर में पहले नंबर पर पहुंच जाएगा और इस समत में खवातीन तेजी से आगे बढ़ रही हैं और डबल इंजन वाली हुकूमत भी उन्हें भरपूर ताउन फराहम कर रही है। रियासत के चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर नवदीप रणवा ने कहा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की हिदायत के मुताबिक रियासत में असेंबली हलकों की वोटर लिस्टों के लिए एक खुसूसी मुख्तसर नजरसानी 2024 मुहिम चलाई जा रही है जो दिसंबर तक चलेगी। नजरसानी मुहिम के दौरान वोटर लिस्ट को अपडेट किया जा रहा है। मुहिम के तहत 1 जनवरी 2024 को 18 साल की उम्र मुकम्मल करने वाले नौजवान वोटर अपने नाम वोटर लिस्ट में शामिल करवा सकते हैं। उन्होंने बताया कि फॉर्म 6 नए वोटर्स के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। फॉर्म 7 फहरिस्त में शामिल नाम को हज़फ करने या नाम पर कोई एतराज होने की सूरत में इस्तेमाल किया जा सकता है, जबकि फॉर्म 8 को रिहाइश की तब्दीली
یا دیگر ترمیم کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ انہوں نے تمام شہریوں سے اپیل کی ہے کہ ووٹر لسٹ میں اپنا نام ضرور چیک کر لیں۔ لکھنؤ اور آس پاس کے 30,000 غریب افراد کی آنکھوں کی جانچ کر کے مفت چشمہ بنوانے اور 3,000 افراد کی آنکھوں کا مفت آپریشن کروانے کا عہد لینے والی آرگنائزیشن امبر فاؤنڈیشن کی جانب سے کل اتوار کو گومتی نگر کے آئی لائف سینٹر اسپتال میں 70 آپریشن کیے جائیں گے، جن کا پورا خرچ امبر فاؤنڈیشن برداشت کرے گا۔ یہ معلومات فراہم کرتے ہوئے امبر فاؤنڈیشن کے چیئرمین وفا عباس نے بتایا کہ آنکھوں کی جانچ میں امبر فاؤنڈیشن کے پاس لگاتار کئی موتیابین کے کیسز سامنے آ رہے ہیں۔ ایسے افراد کی آنکھوں کا آپریشن نہایت ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان کی جانب سے کیے جا رہے تمام فلاحی کاموں کے پیچھے ملک کے وزیر دفاع راجناتھ سنگھ کی ہمت افزائی اصل سبب ہے۔ اسسٹنٹ ٹیچر کی بھرتی میں 19,000 سیٹوں پر ریزرویشن گھوٹالہ کے سلسلے میں ہفتے کے روز بی جے پی کے ریاستی ہیڈ کوارٹر پر مظاہرہ کیا گیا۔ بھرتیوں میں ریزرویشن کے شکار امیدواران انصاف کا مطالبہ کر رہے تھے۔ پولیس اہلکاروں نے ریزرویشن سے متاثرہ تمام امیدواروں کو زبردستی بس میں بٹھایا اور ایکو گارڈن سے باہر چلے گئے۔ امیدوار راجیش چودھری نے بتایا کہ بھرتیوں میں 19,000 سیٹوں پر ریزرویشن کا گھپلہ کیا گیا ہے اور ریزرویشن کا شکار امیدوار اپنے انصاف کے لیے گزشتہ 3 برسوں سے ہائی کورٹ میں درخواست دے کر مقدمہ لڑ رہے ہیں، لیکن آج تک انہیں انصاف نہیں مل سکا ہے۔ میرا شاہ ویلفیئر سوسائٹی کے تحت چرہٹ واقع درگاہ میرا شاہ میں نعت خوانی کا سالانہ مظاہرہ و مسابقہ ہوا۔ مسابقے میں درجنوں تعلیمی اداروں کے 100 کے قریب طلبہ و طالبات نے شرکت کی اور اپنی صلاحیت، لیاقت اور دلچسپی کا مظاہرہ کیا۔ درگاہ کے متولی سید محمد عتیق شاہ کے نگرانی میں ہوئے مسابقہ 2 مرحلوں میں مکمل ہوئے۔ پہلے طالبات کا مظاہرہ ہوا، پھر طلبہ کا مظاہرہ ہوا۔ حکم کے فیصلے کے مطابق دونوں گروپوں میں سے 10-10 ٹاپر کو دوسرے مرحلے میں نعت خوانی کا موقع فراہم کیا گیا۔ مسابقے میں طالبات کے گروپ میں ماہم بانو اول، شفا بانو دوم، نگار بانو نے 100 مقام حاصل کیا، جبکہ طلبہ کے گروپ میں آفتاب حسین اول، شفیع احمد دوم، ثاقب علی کو 100 انعام کا حقدار قرار دیا گیا۔ اودنامہ کے جہان نما صفحے کے مطابق اسرائیل اور حماس کے درمیان طے پانے والی 4 روزہ جنگ بندی کے دوسرے دن اسرائیلی فورسز نے متعدد مقامات پر چھاپے مار کارروائیاں کی اور جیلوں سے رہا ہونے والے فلسطینیوں کی خوشی میں منعقدہ تقریبات کو بھی روکنے کی کوشش کی۔ رپورٹ کے مطابق اسرائیلی فوج نے مغربی کنارے میں واقع الخلیل شہر پر بھی حملہ کیا۔ اس کے علاوہ اسرائیلی فوج کی ایک خصوصی فورس نے جنین کے جنوب میں واقع قصبے قباطیہ پر بھی دھاوا بول دیا۔ قابل ذکر ہے کہ مصری، قطری اور امریکی ثالثی کے ساتھ عارضی جنگ بندی اور قیدیوں کے تبادلے کے معاہدے پر عمل درآمد کل سے جاری ہے۔ اسرائیلی حکام کا کہنا ہے کہ مختصر جنگ بندی کا مقصد حماس کو ڈھیل دینا نہیں ہے۔ انہوں نے بتایا کہ حماس کو ختم کیے بغیر یہ جنگ ختم نہیں ہوگی۔ اسلامی جمہوریہ ایران کے مجلس شورائے اسلامی یعنی پارلیمنٹ کے قومی سلامتی کمیشن کے سربراہ وحید جلال زادہ نے ایران کے خلاف یورپی پارلیمنٹ کی قرارداد کی منظوری کے پس پردہ غاصب صہیونی حکومت کا ہاتھ ہونے کی بات کرتے ہوئے کہا کہ اسرائیل کی حمایت کرنے والوں کو انسانی حقوق کا گلا گھونٹنے کے جرم میں بین الاقوامی عدالت میں طلب کیا جانا چاہیے۔ وحید جلال زادہ نے ایک انٹرویو میں کہا کہ غاصب صہیونی حکومت کے وحشیانہ حملوں میں شہید ہونے والے فلسطینیوں کی تعداد اب 14,000 سے زیادہ ہو چکی ہے، جن میں عورتیں اور بچے بھی شامل ہیں۔ انہوں نے کہا کہ غاصب صہیونی حکومت کے وحشیانہ ترین جرائم کی حمایت کرنے والے یورپی ملکوں کے خلاف بین الاقوامی عدالتوں میں تعدیبی اور قانونی کارروائی کیے جانے کی ضرورت ہے۔ افغانستان صحافیوں کے لیے حقائق اور معلومات کی افغانستان میں صحافیوں کے لیے حقائق اور معلومات کی فراہمی اب ایک چیلنج بن چکی ہے۔ صحافیوں کو جسمانی تشدد، گرفتاریوں اور دھمکیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ تفصیلات کے مطابق افغان سرزمین صحافیوں اور میڈیا کارکنان پر تنگ کر دی گئی ہے۔ اقوام متحدہ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ افغانستان میں صحافی برادری کے لیے حقائق تک رسائی اور معلومات کی فراہمی ایک کٹھن مرحلہ بن چکا ہے۔ خواتین صحافیوں پر پوری طرح سے پابندی عائد ہے۔ آزادی صحافت کے خلاف 250 مقدمات درج ہو چکے ہیں۔ انٹیلیجنس اہلکاروں کی جانب سے میڈیا ورکرز کے گھروں اور دفتروں پر چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ قابل ذکر ہے کہ افغانستان ورلڈ پریس فریڈم انڈیکس میں اب 122ویں نمبر پر ہے۔ 122ویں نمبر سے 156ویں نمبر تک پہنچ گئی ہے۔ پاکستانی فوج کے شعبہ تعلقات عامہ یعنی ISPR کے مطابق پاک فوج کے دونوں ریٹائرڈ افسران میجر ریٹائرڈ عادل فاروق راجہ اور ریٹائرڈ کیپٹن حیدر رضا مہدی کو پاکستان آرمی ایکٹ 1952 کے تحت فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کے ذریعے فوجی اہلکاروں بغاوت پر اکسانے،
ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 1923 की दफात की खिलाफ वर्जी करने और रियासत के तहफ़्फ़ुज़ और मफाद के बरखिलाफ काम करने के इल्जामात के तहत सजा सुनाई गई है। अदालत ने दोनों अफसरों को अदालती कार्रवाई के तहत मुजरिम करार दिया और मेजर आदिल फारूक राजा को 14 साल की कैद बामशक्कत, जबकि कैप्टन रिटायर्ड हैदर रजा मेहदी को 12 साल कैद बामशक्कत की सजा सुनाई गई। अफगानिस्तान में WFP ने खबरदार किया है कि उनके पास फंडिंग की किल्लत है, जिसकी वजह से पाकिस्तान से आने वाले अफगान खानदानों की मदद जारी नहीं रख सकते। रिपोर्ट के मुताबिक WFP ने एक बयान में बताया कि वर्ल्ड फूड प्रोग्राम 1 करोड़ अफराद के लिए खुराक की हंगामी इमदाद न कर पाने पर मजबूर है और अब सिर्फ 5 में से 1 की ही मदद की जा सकती है। उन्होंने बताया कि पाकिस्तान से अफगानिस्तान आने वालों की बका के लिए हमें फौरी तौर पर 2 करोड़ 75 लाख डॉलर की जरूरत है, ताकि पाकिस्तान से वापस अफगानिस्तान आने वाले 10 लाख अफराद की मदद की जा सके। अवधनामा में शाये मज़ामीन को मुकम्मल तौर पर पढ़ने के लिए अवधनामा की वेबसाइट www.awadnama.com पर विजिट करें और ई पेपर पर क्लिक करें।